बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 29 अगस्त है, जुमेरात का दिन है। हुजाज कराम उनके हवाले से एक बहुत ही बुरी खबर है। मैं बुरी इसलिए कह रहा हूँ, ज़ाहिर है कि पाबंदी लग गई है हुजाज कराम पे, और सऊदी हुकूमत ने जो है वो बाकायदा तौर पे एक मरासला भेजा है पाकिस्तान की हुकूमत को कि ये जो आने वाला 2025 वाला हज है, इसमें इन लोगों को भाई आप ना ही भेजें हज पे तो बेहतर है। तो इसलिए ज़ाहिर है ये एक बहुत ही कंसर्न की खबर है, क्योंकि मैं आपको पता है कि हमारे मुल्क में अमूमन जो इस्लामी ममालिक होते हैं उनमें हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि कम अज़ कम वो उम्र के किसी हिस्से में, और स्पेशली हमारे यहाँ तो ये होता है कि सारी ज़िंदगी जो है वो बेचारे पैसे जमा करते रहते हैं लोग कि आखिरी उम्र में जाके कहीं हज करना नसीब हो, और उसमें कामयाब भी हो जाते हैं। लेकिन आजकल जितना हज महंगा हो गया, आम आदमी की पहुंच में तो रहा नहीं है। तो बहरहाल जी, बिल आखिर ये हुआ कि जिन्होंने कहा भाई इनको आप ना भेजें 2025 वाला, और एक बाकायदा एडवाइजरी आई है। ये खबर आपके साथ मैंने शेयर करनी है। और आखिर ये सऊदी हुकूमत ने ये काम क्यों किया है, इसके हवाले से भी आज की इस वीडियो में जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो अगर आपने हज के लिए पैसे इकट्ठे किए और हज करने का सोच रहे हैं या जाना है आपने, तो आप ये वीडियो ज़रूर देखें। आपको अंदाज़ा होगा कि आखिर कौन सी ऐसी शराइत हैं हज पे जाने के लिए। अगर आप उनके ऊपर पूरा उतरे तो फिर आप हज पे जा सकेंगे, नहीं तो फिर पॉसिबल ही नहीं है। बड़ी अफसोसनाक खबर। ज़ाहिर बात है पाकिस्तान को इस हवाले से ज़रूर सऊदी हुकूमत से बात करनी चाहिए कि जी सऊदी हुकूमत खैर हमारी सुने ना सुने ये एक अलग बात है, बट ये है कि हमें इस हवाले से बात ज़रूर करनी चाहिए कि जो शराइत उन्होंने लिखी हैं इसका मतलब तो फिर ऐसी ना ही समझिए, क्योंकि जितनी शराइतें मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ तो उससे अंदाज़ा आपको हो जाएगा कि फिर पाकिस्तान से तो फिर पॉसिबल नहीं है कि कोई पता नहीं कितने लोग ही जा सकेंगे। बहरहाल जी, सबसे पहले आपको बता दूं कि जी सऊदी हुकूमत ने जो है वो पाकिस्तानी हुजाज कराम पर जो है वो पाबंदी आयद कर दी है, और कहा है कि सिर्फ तंदुरुस्त और तवाना अफराद जो है वो हज पर आ सकेंगे। सऊदी हुकूमत वजारत हज व उम्रा की तरफ से जो है वो पाकिस्तान की वजारत मजहबी अमूर को हज 2025 से मुतल्लिक एक हेल्थ एडवाइजरी जो है वो मौसूल हो गई है, और जिसमें पाकिस्तान को आगाह कर दिया गया है कि पेचीदा अमराज में मुब्तला अफराद सफ़र हज पर रवाना नहीं हो सकेंगे। अब वो अमराज कौन से हैं वो मैं आपको बता देता हूँ जी। तर्जमान वजारत मजहबी अमूर कह रहे हैं कि जी सऊदी हुकूमत ने मरासले में कहा है कि क्योंकि मौसम की बहुत ज़्यादा शिद्दत होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, फिर हब्स हो जाता है। आपने देखा होगा कि पिछले साल 1000 से ज़ायद हुजाज कराम की डेथ हो गई थी। मुख्तलिफ वजूहात थी उसकी, उसमें मौसम भी था, उसमें उनकी तरफ से बेहतियाती भी थी। फिर बाद में कहा गया कि शायद ये वो लोग थे जो लीगली नहीं आए थे, इल्लीगल आए थे। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि सऊदी हुकूमत के लिए बड़ी बदनामी का बायस बनी थी पूरी दुनिया में। और एक बड़ा, ज़ाहिर बात है हज जो है ये एक बहुत बड़ा, मैं इसको कहूँ कि वहाँ पे इज्तिमा भी होता है, सऊदी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है लोगों को हज करवाना। तो उस मौके के ऊपर इस तरह की खबरें जो है वो सऊदीया के लिए बड़ी परेशानी का बायस बनी थी। बहरहाल जी, इन्होंने लिखा है कि जी सिर्फ और सिर्फ तंदुरुस्त लोगों को सफ़र की इजाज़त दी जाएगी। अगर किसी शख्स को गुर्दों की बीमारी होगी, अगर किसी शख्स को दिल की बीमारी है, हार्ट पेशेंट है, उसके किडनीज़ का प्रॉब्लम है, अगर किसी शख्स के जिगर का प्रॉब्लम है वो, अगर किसी शख्स को कैंसर है, तो ये लोग मेहरबानी करें हज के लिए पैसे ही ना जमा करवाएं, उनकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं होगी। इसके अलावा क्या कहा है तर्जमान, ये कहता है कि इसके अलावा डिमेंशिया ये भी एक बीमारी है, आपको पता है। अच्छा, उसके अलावा टीबी अमूमन पाई जाती है पाकिस्तान में, काबिल इलाज है, आजकल तो कोई मसला ही नहीं है, उसकी दवाइयाँ भी मिलती हैं। किसी ज़माने में यहाँ टीबी का इलाज नहीं था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है आजकल टीबी को बीमारी ही नहीं समझा जाता, इलाज हो जाता है, नो प्रॉब्लम। उसके अलावा काली खांसी, इसके भी जो हामिल अफराद हैं उन अफराद को जो है वो सफ़र की इजाज़त नहीं होगी। ये तो होगा बीमार। अब बीमारों के अलावा भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनको इजाज़त नहीं होगी। कौन है जी? 12 साल से कम उम्र बच्चे ये हज नहीं कर सकेंगे। आपको अक्सर बेशतर ऐसे, हमारे तो कई दोस्त हैं जो हमें बताते हैं कि जी बचपन में हज कर लिया उन्होंने। 12 साल से कम उम्र वालिदैन जा रहे हैं, अपने बच्चों को साथ ले जाते हैं उम्रे पे, हज पे, कि चलो यार इनकी एक इबादत भी हो जाएगी, और साथ में आइंदा कभी इन्होंने आना हो तो इनको ये प्रैक्टिस भी हो जाएगी कि यार हज पे होता क्या कुछ है। ज़ाहिर है वहाँ जाके एक बहुत बड़ा एक वो है, अल्लाह ताला की तरफ से अल्लाह हर किसी को ले जाए, हमें भी दूसरी बार ले जाए और सबको ले जाए। तो बहरहाल जी, वो जो है वो कहा कि 12 साल से कम उम्र बच्चे भी नहीं जा सकेंगे, ये मामला भी है।
ایک اور جو وہ بھی پریشانی کا باعث ہے خواتین کے لیے، ہماری بہنوں کے لیے، وہ یہ ہے کہ جو خواتین پریگننٹ ہیں یا حاملہ خواتین جو ہیں ان کو جو ہے وہ بھی سفر حج کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ باقاعدہ طور پہ سعودی حکومت کی طرف سے یہ لیٹر لکھ کے پاکستان کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ تو اچھا، اس کے علاوہ جو شرائط ہیں ان میں جو عازمین حج ہیں ان کے لیے بخار، گردن توڑ بخار جو ہے اس کو، کرونا کووڈ اور جو انفلوئنزا ہے ان کی اور پولیو کی، ان کی ویکسین لگے ہونا بھی ضروری ہوگا، یہ شرائط ہوگی۔ پہلے تو آپ بیمار نہ ہوں، اللہ رحم کرے، ہمارے ملک میں تو اکثر و بیشتر لوگ ان سب بیماریوں میں سے کسی نہ کسی بیماری کا جو ہے وہ شکار ہوتے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جی آپ کی ایج 12 سال سے کم نہ ہو، خواتین کے لیے پریگننٹ نہ ہوں، اور جو حجاج اکرام ہیں وہ یہ چاروں ویکسین لگوائیں گے تو اس کے بعد پھر آگے جو ہے وہ حج کی درخواست ایکسیپٹ ہوگی۔ افسوسناک خبریں آئی تھی پچھلے سال، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، 2-3 چیزیں تھیں۔ ایک تو جتنا میں آپ کو بتا چکا ہوں، پہلی بار پچھلے سال یہ ہوا تھا، یہ میں آپ کو ریکارڈ کی بات کر رہا ہوں، خود سے نہیں کہہ رہا ہوں، کہ پاکستان کے لیے جو حج کا کوٹا تھا وہ پاکستانی حکومت نے واپس کر دیا تھا۔ اتنے حجاج کرام ملے ہی نہیں تھے جانے کے لیے جتنے حجاج کرام کا پاکستان کو کوٹا ملا ہوا ہے، لوگ حج پہ نہیں جا سکے تھے۔ وجوہات: بے روزگاری، غربت، حج کا اتنا مہنگا ہو جانا۔ آپ خود سوچیں نا، مطلب کیا، مطلب بندہ جائے گا 12-15 لاکھ، پہلے تو وہ 12-15 لاکھ پاکستان میں کون اکٹھا کر سکتا ہے؟ ایک عام آدمی کی بات کر رہا ہوں، اس کے کھانے پینے کا پرابلم ہے، وہ بیچارہ پھر حج کے لیے پیسے جمع کرے گا، اور حج ہے بھی ایسے کہ اگر آپ کو استطاعت ہے تو آپ کر لیں، نہیں ہے تو نو پرابلم۔ بڑا ایک ہے تو بڑا اسلامک وہ، بٹ یہ ہے کہ ہم نے تو یہی سنا ہے کہ جی حج وہی کر سکتا ہے جس کو استطاعت ہو، باقی ہم عالم دین تو ہے نہیں کہ مزید اس پہ بات کریں۔ تو یہ معاملہ کہ جی لوگ حج کر ہی نہیں سکے، پچھلی دفعہ نہیں جا سکے، پیسوں کی وجہ سے، پیسے نہیں ہیں۔ اچھا، دوسرا یہ ہے کہ جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ پچھلی بار جو ہے مختلف ممالک کے جو حجاج کرام تھے، گرمی، فیسلٹیز نہ ہونا، انہوں نے تو یہی اس کی شکایت کی تھی، لیکن سعودی حکومت نے اس شکایت کو بالکل رد کر دیا تھا۔ میں نے خود آپ کو پہلے بتایا ہے کہ حج پہ جانے کا موقع ملا تو وہاں پہ فیسلٹیز کا ایشو ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ وہاں پہ کھانے پینے کے پرابلم ہوتے ہیں، وہاں پہ رہائش کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، وہاں پہ جو خوراک مل رہی ہوتی ہے، وہاں پہ پھر جو آپ کو گائیڈ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ بھی اس طرح اویلیبل نہیں ہوتے۔ پھر پاکستانی ہمارے اپنے حجاج اکرام کے بڑے معاملات مسائل ہوتے ہیں، اس کے اوپر پتہ نہیں کتنی ویڈیوز ہو سکتی ہیں۔ یہ خود جہاں وہاں جا کے خود ہی نکل پڑتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو دو طرفہ ٹریفک ہے۔ میں صرف حکومت کو اس کا وہ نہیں کر دیتا، حجاج اکرام میں بھی بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں جو ٹھیک ہونے والے ہیں۔ تو بہت سارے ایسے مسائل ہوتے ہیں جن کی وجہ سے وہاں پہ پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں اور پرابلمز ہو جاتی ہیں حجاج کو، تو ان کی وجہ سے پھر پچھلی دفعہ آپ کو پتہ ہے ڈیتھ بہت زیادہ ہوئی تھی، 1200-1300 1500 لوگوں کے قریب جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر، میں نے ویڈیو اپنی کی تھی اور اس میں نے آپ کو ویڈیوز دکھائی تھی کہ لاشیں پڑی ہوئی تھی سڑکوں کے اوپر، اور ان کے جو ریکوری والے ہیں یا جو ریسکیو والے لوگ ہیں وہ لاشیں اٹھا رہے تھے۔ اتنی شدید گرمی تھی اور لوگ جو بیچارے حاجی ہیں ان کی اموات ہو گئی تھی۔ بعد میں جب سعودی حکومت نے چیک کیا تو انہوں نے کہا جی ان میں بہت سارے بیمار تھے، اللیگل آئے ہوئے تھے، فیسلٹیز نہیں تھی۔ تو یہ جو ایڈوائزریز ہیں یہ پاکستانی حکومت کو تو مل گئی ہے، شاید باقی ممالک کو بھی یقیناً بھیجی گئی ہوں گی، پاکستانی حکومت کو مل گئی۔ ہمارا تو کنسرن پاکستان ہے، ہمارا تو کنسرن پاکستانی حجاج کرام ہے، اور ان کے حوالے سے یہ خبر ہے کہ وہ اب اس چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حج پہ جا سکیں گے، نہیں تو پھر ادھر ہی رہیں اور کسی غریب کی مدد کر دیں، کسی کی بیٹی کی شادی کروا دیں، کسی اور اچھے کام میں لگا دیں، تو اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ آپ کو حج سے زیادہ ثواب دے گا، تو امید ہے انشاءاللہ وہ بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے۔ اگر آپ خدا نخواستہ کسی وجہ سے نہیں جا سکتے تو اس کا دوسرا مصرف ظاہر ہے یہ ہے۔ اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ سب کو وہ مبارک جگہ ضرور دکھائے، بہت ہی انفارگیٹیبل اور بہت ہی زبردست ایکسپیرینس ہوتا ہے، اللہ سب کو لے جائے اور اللہ سب کی دعائیں بھی قبول کرے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔